अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम भी बहुत पैगम्बरों में से हैं और इनके सिलसिला नसब से पता चलता है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत करीबी रिश्ता में हज़रत ऐस की औलाद से ताल्लुक़ रखते हैं। आपकी तबीयत नहायत अली मर्तबा और नेक सालिया और आला दर्जे के साबर थे। आपका वतन मुल्क शाम था। इब्राहीम बिन यूसुफ की बेटी से शादी हुई थी और ये इनका मामूल था कि वो रोज़ाना 10 मस्कीनों को खाना खिलाए बगैर वो ख़ुद भी खाना न खाते थे। और इसी तरह से वो जब कोई नया कपड़ा इस्तेमाल करना चाहते थे तो पहले 10 मस्कीनों को कपड़ा पहनाते, फिर ख़ुद पहनते थे। कीड़ों की बला में मुब्तला होने से कबल वो सिर्फ़ नबी बनाए गए थे, लेकिन इस अब्तलाह के बाद वो मुरसल बनाए गए और अल्लाह ताला ने इनको माल फ़र्जंद अनायत किए थे। गर्ज़ की कि वो दुनियावी ज़िंदगी में हर तरह से खुश थे और वो कसरत से खुदावंद कदूस की शब रोज़ इबादत व बंदगी में लगे रहते थे। चुनाचा एक दिन शैतान मरदूद ने यह देख कर अल्लाह की दरगाह में अर्ज़ की, ए रब, तेरा बंदा अयूब जो इतनी इबादत करता है और लोगों से जो सलूक करता है, सिर्फ़ ये दौलत और फ़र्जंदों के बायस है, क्योंकि तूने इसको बहुत दौलत और फ़र्जंद दिए हैं। अगर ऐसा ना करता तो वो तेरी इबादत इतनी ज़्यादा कभी ना करता। बस हमको इसके पास जाने की इजाज़त दे दी जाए, फिर देखें कि तेरी इबादत और बंदगी क्यों करता है और फिर किस तरह साबित कदम रहता है। हम इसको किसी रास्ते से गुमराह करेंगे। ये सुनकर अल्लाह ताला ने शैतान को इनके पास जाने की इजाज़त दे दी ताकि हज़रत अय्यूब को आज़माया जाए। शैतान लाइन खुश होकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आया तो देखा हज़रत अय्यूब इबादत इलाही में मशगूल हैं। बसूरत शैतान लाइन ने चाहा कि मैं हज़रत अय्यूब को किसी तरह से मगालता दूँ, मगर वो किसी तरह से हज़रत अय्यूब को मगालता न दे सका। आखिर मुँह मोड़ कर मरदूद चला गया और एक रवायत में यूँ आया कि फ़रिश्तों ने इनकी इबादत और बंदगी देख कर तहज्जुब किया और जनाब बारी ताला में अर्ज़ की कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम माल दौलत ज़न्नो फ़र्जंद पाने के सबब तेरी बंदगी करते हैं और तूने इनको दुनिया में हर तरह से आराम दे रखा है, इसलिए वो अदाए शुक्र करते हैं। तब अल्लाह ताला ने फरमाया, ए फ़रिश्तों, ताहत व बंदगी इसकी एवज़ दौलत के नहीं बल्कि वो तो ख़ास मेरे लिए है, और जो जो नेमतें मैंने इसको दी हैं इसके शुक्रिया में वो ज़रूर मेरी बंदगी करेगा और वो हर हाल में हमारी रज़ा पर शाकर साबर है। और ये भी तुम याद रखो कि जिस तरह वो इस वक्त मेरा मती हो फरमाबरदार है, हालत फ़कीरी में इससे ज़्यादा वो मेरा मती हो फरमाबरदार होगा। रवायत को हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बज़ाते ख़ुद बराए आजमाइश के बला व मुसीबत अपने ऊपर अल्लाह ताला से दुआ मांग कर ली थी ताकि परेशानी की हालत में और ज़्यादा अपने रब का शुक्र अदा करूँ और मुझे मेरा परवरदिगार साबरों में शामिल करे और मैं बहुत ज़्यादा सवाब अजीम का मुस्तहिक हो जाऊँ। बाज़रिया वही कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बताया गया, ए अय्यूब, तू मुझसे सेहत और तंदुरुस्ती मांगता बजाय इसके कि तूने रंजो बला तलब किया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से मोहदबाना अर्ज़ की कि ए मेरे रब, मेरे लिए मुसीबत तेरी बेहतर हैसियत औफियत से पस बख्वाहिश अपनी मर्ज़ी मर्ज़ में गिरफ़्तार हुए। मर्ज़ी इलाही से इनके तमाम बदन में फफोले पड़ गए और फिर इनमें कीड़े भी पड़ गए। और एक दूसरी रवायत में यूँ आया है कि एक रोज़ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को किसी ने कहा कि आपको अल्लाह ताला ने बहुत माल व फ़र्जंद और दुनियावी नेमतें अता फ़रमाई है, तो इसके जवाब में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इससे कहा कि भाई, हम तो इसके एवज़ में बहुत ज़्यादा इसकी इबादत और बंदगी करते हैं। ये कलाम हज़रत अय्यूब का अल्लाह ताला को नागवार और बुरा मालूम हुआ। चुनाचे इसी कलाम की पैदाइश में हज़रत अय्यूब को ज़ख्मों के कीड़ों के मर्ज़ में मुब्तला किया। और ये भी बाज़ रवायतों से पता चलता है कि अव्वल नुकसान माल व असबाब का हुआ और इसके बाद फ़र्जंदों की जुदाई हुई और फिर यकायक ये तमाम आराम व आसाइश की चीज़ें जाती रही, क्योंकि इनकी औलाद तो छत के तले दब के मर गई है। और फिर इसके बाद 40,000 भेड़ बकरी, हाथी, घोड़े, ऊँट, गाय, बैल, मवेशी थे, वो सब मर गए। फिर इसके बाद पासबानों ने आकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को
خبر دی تو آپ اس وقت عبادت الہی میں مشغول تھے۔ بعد فراغت عبادت الہی سے ان لوگوں نے آپ سے عرض کی کہ آپ کی بھیڑ بکریاں میدان میں جتنی تھی غیب سے آگ آئی وہ سب کو جلا گئی۔ حضرت ایوب نے اس کے جواب میں کہا کہ میں کیا کروں، جس کی چیز تھی اس نے اس کو جلا دیا۔ یہ کہہ کر وہ پھر عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ پھر اس کے بعد ایک آگ آئی، اس نے جتنے گائے بیل تھے سب کو جلا دیا۔ چراوے نے آ کر حضرت ایوب کو خبر دی کہ اے اللہ کے نبی، آپ کے گائے بیل جتنے میدان میں تھے وہ سب نظر آتش غائب ہو گئے۔ یہ سن کر حضرت ایوب علیہ السلام پھر عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ اس کے بعد شتر بانوں نے آ کر حضرت ایوب علیہ السلام کو خبر دی کہ اے حضرت، جتنے 1000 اونٹ آپ کے تھے وہ سب کے سب جل گئے۔ یہ سن کر حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا مرضی الہی یہی ہے، میں کیا کروں؟ پھر کچھ دیر کے بعد ہی سائیوں سے نے آ کر کہا اے حضرت، جتنے آپ کے گھوڑے تھے وہ سب مر گئے، کوئی بھی نہ بچا۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم تو اسی میں راضی ہیں جس میں ہمارا خدا راضی ہے، سوائے مشیت الہی کے کوئی چارہ نہیں۔ بعد اس کے تمام اسباب و اساس، گھر، دروازے، فرش، فروش، چھت، پردے سب آگ سے جل گئے، غرض کے کوئی چیز باقی نہ رہی۔ اور اس وقت حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کی عبادت میں مشغول تھے۔ شعلے آگ کے ان کے سامنے آ گرے۔ لوگوں نے گھبرا کر حضرت ایوب سے کہا کہ اے حضرت، آپ کیا دیکھتے ہیں؟ اب تو کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ یہ سن کر آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا لوگو، اللہ کا شکر ہے کہ ناحوس جان باقی ہے، بہرحال جو ہے وہ بہت بہتر ہے۔ پھر دوسرے دن 4 بیٹے 3 بیٹیاں معلم صاحب کے پاس پڑھتی تھی۔ اتفاقاً معلم صاحب کسی کام کو مکتب سے باہر گئے ہوئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد جب واپس آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ لڑکے لڑکیاں چھت کے گرنے سے دب کر مر گئے۔ یہ سن کر حضرت ایوب علیہ السلام سے عرض کی کہ اے حضرت، آپ کی اولاد سب کی سب چھت گرنے سے دب کر مر گئی۔ یہ سن کر حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ سب شہید ہوئے، غرض زن و فرزند، مال و متاع، گھر بار سب جاتا رہا، کوئی چیز باقی نہ رہی۔ غم میں فرزندہ سے صبر کرتے اور اپنی بیوی کو سمجھاتے اور یہ کہتے تھے یعنی صبر کشادگی کی کنجی ہے۔ پھر 1 ہفتہ کے بعد حالت نماز میں ہی ان کے جسم میں ایک پھپھولا لا پڑا اور پھر اس سے زخم پیدا ہو گیا اور یہاں تک کہ تمام بدن کے گوشت میں کیڑے پڑ گئے، اور باوجود اتنی سختی، تکلیف اور پریشانی کے پھر بھی اللہ کی عبادت و بندگی میں سستی نہ کرتے تھے، بلکہ اور زیادہ عبادت میں مصروف رہتے، اور حالت اس درجہ خراب ہو گئی کہ ایک ہی جگہ پڑے رہتے، اٹھنے بیٹھنے ہلنے جلنے کی طاقت نہ تھی۔ اسی طرح سے 4 برس تک زی فرش رہے، یہاں تک کہ آنکھوں میں بھی کیڑے پڑ گئے تھے۔ خوبش اقربا، اپنے بیگانے محلے والے ان سے نفرت کرنے لگے، سب سے رشتہ چھوٹ گیا۔ 4 بیویاں تھیں، وہ بھی مطلقہ ہو گئی، صرف ایک بیوی جس کا نام رحیمہ تھا وہ بہت نیک بخت تھیں، وہ ہر وقت حضرت ایوب علیہ السلام کی خدمت کیا کرتی تھی، اور انہوں نے حضرت ایوب سے کہا کہ جس طرح میں آپ کی صحت تندرستی اور دولت نعمت کھانے میں شریک حیات تھی، اب اس مصیبت میں بھی انشاءاللہ ہر وقت آپ کے شریک حیات رہوں گی، اور مجھے امید ہے کہ آخرت میں میری نجات کا سبب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا، پس اسی پریشانی و مصیبت میں 7 برس گزرے، اور ایک حدیث میں آیا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو اسی مرض میں تقریباً 18 سال گزرے، یعنی ان کے تمام بدن کے زخموں میں کیڑے پڑ گئے تھے، اور ان لوگوں نے کہا ان زخموں کی بدبو کی وجہ سے محلے میں نہیں رہ سکتے، اور ہم یہ بھی ڈرتے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر ان کی بیماری ہم میں سرایت کر گئی تو ہم سب بھی اس مرض میں گرفتار ہو جائیں گے۔